वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे नाज़रीन, मेरे दोस्तों, माशाअल्लाह मैं बैठा हूँ, आप देख सकते हैं मैं बैकग्राउंड समझ जाएंगे कि मैं बस के अंदर मौजूद हूँ। और आज अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग गार सौर की ज़ियारत करने वाले हैं। तो आज पूरे डिटेल में इंशाअल्लाह एक एक बात जो है ना, गार के अंदर क्या क्या हुआ, अल्लाह के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब तशरीफ़ लेकर गए और कौन सा दिन था, कितना दिन आपने क़याम किया, वो सारी चीज़ें इंशाअल्लाह इस वीडियो के ज़रिए आप तक पहुँचेगी। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस गार के अंदर आपने 3 दिन और 3 रातें आपने क़याम किया। आप जब इस मुकाम पे पहुंचे थे, उस दिन की जो तारीख थी, सफर का महीना था, 27वीं रात थी। अल्लाह के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पहुंचे और साथ में हजरत अबू बकर सिद्दीक भी हुजूर के साथ में मौजूद थे। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुजूर से कहा कि आप मेरे कंधे पे आ जाएं। हालांकि नबी का वजन और नबूवत का वजन उठाना ये सबके बस की बात नहीं है, लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुजूर को अपने कंधे पे लिया और चलने का जो अंदाज था ना, आपने अपने कदमों को जमीन पे बराबर ना रखे, आप पंजों के बल यानी कि पीछे से एड़ी को आपने उठा लिया और पंजों के बल 5413 फुट ऊंचाई का सफर तय किया। अंदाजा लगाइए कि नबी का वजन और नबूवत का वजन उठाना ये सबकी बस की बात ही नहीं है, लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुजूर को अपने कंधे पे लिया। और इस गार के अंदर जब जा रहे थे ना, तो कहते हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक के कदमों में ना जाने कितने जख्म मिले, लेकिन असल ये था कि जो नबी के मोहब्बत में जख्म मिला वो ज़ाया नहीं हुआ। कल्बे गार सौर के अंदर हुजूर के साथ हजरत अबू बकर सिद्दीक मौजूद थे और आज भी हुजूर के साथ मदीने पाक में मौजूद है। बोलो है कि नहीं? तो ये नबी की मोहब्बत है। और आज हम लोग जो यहाँ पे आए हैं ना, ये भी नबी की मोहब्बत है। आज धूप में खड़े, ये भी नबी की मोहब्बत है। तो यहाँ खड़ा होना हो सकता है अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए। अल्लाह के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को अपने कंधे पे लेकर जा रहे थे, जब गार के करीब पहुंचे तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने हुजूर से कहा कि आप जरा ठहर जाए, मैं पहले गार के अंदर जाता हूँ और गार का मुआयना करता हूँ। अल्लाह के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर ठहर जाते, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु गार के अंदर तशरीफ ले गए। जब गार के अंदर पहुंचे तो क्या करना कि घर के गुबार हो तो आपने गार की सफाई शुरू कर दी और हत्ता कि पूरे गार को बिल्कुल साफ सुथरा कर दिया। आखिरी में क्या देखा कि कुछ वहाँ पे सुराग मौजूद है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपना इमामा शरीफ निकाला और एक रिवायत में आता है कि आपने चादर मुबारक निकाला और निकालने के बाद उसे फाड़ना शुरू कर दिया, छोटे छोटे टुकड़े बनाए। और टुकड़े बनाने के बाद जो सुराग वहाँ पे मौजूद थे उन सुरागों को आपने बंद करना शुरू कर दिया। हत्ता कि मेरे सुराग को जब बंद कर दिया तो आखिरी में एक सुराग बाकी रह गया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने सोचा कि अब इसे कैसे बंद किया जाए, तो आपने अपना वहाँ पे अंगूठा लगा दिया और एक रिवायत में आता है कि आपने एड़ी मुबारक लगा दिया और लगाने के बाद उसी जगह पे बिल्कुल जम कर बैठ जाते। जम कर बैठने की वजह क्या थी? क्योंकि आपके दिल में ख्याल था कहीं ऐसा ना हो कि मुंह से छानकर निकले और हमारे नबी को नुकसान पहुंचा जाए, इसलिए आपने वहीं पे उसी जगह पे बिल्कुल छप कर बैठ जाते। और बैठने के बाद अब अल्लाह के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपने आवाज दी। अल्लाह के प्यारे हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार के अंदर पहुंचे। जब गार के अंदर पहुंचे तो क्या देखते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक वहां बैठे हुए हैं। तो आपने सर मुबारक को हज़रत अबू बकर सिद्दीक के जान मुबारक को रख दिया, यानी कि हुजूर ने अपने सर को हज़रत अबू बकर सिद्दीक की गोद में रख दिया और आराम करने लगे। हुजूर की आंख लगी, इतना आंख लगना ही था। अब नबी के चाहने वाले फौज में जो नबी से मोहब्बत करते थे, नगरे में नबी से मोहब्बत थी, कबूतर को नबी से मोहब्बत थी, नबी के ये गुलाम थे, नबी के गुलाम होने का गुलामी का सबूत दिया है। जैसे ही अल्लाह के प्यारे हबीब गार के अंदर पहुंचे, गार के दरवाजे पे नगरे ने चाला बनाना शुरू कर दिया, नगरे ने चाला बुनना शुरू कर दिया, कबूतरी ने अंडे दे दिए, वहीं पे हौसला लगा दिया। अब मंजर ऐसा बन गया कि जो बाहर से देखेगा उसे ये लगेगा कि गार सदियों पुराना बन पड़ा है, ना कोई आया और ना कोई गया। और जाहिर सी बात है कि जहाँ पे चाले होंगे वहाँ इंसान नहीं होंगे और जहाँ इंसान होंगे वहाँ जाले नहीं होंगे। अब अल्लाह के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार के अंदर आराम फरमाए, आंख लग गई, आंख लगना था। अब गार के अंदर
ایک سانپ بیٹھا تھا، صدیوں سے بیٹھا تھا حضور کے دیدار میں، حضور کے دیدار کے لیے، حضور کے چہرے مبارک کی زیارت کرنے کے لیے اس غار کے اندر صدیوں سے بیٹھا ہوا تھا۔ لیکن جب اللہ کے پیارے حبیب آئے، غار کے اندر پہنچے تو پورے غار کے راستے بند ہو چکے۔ حضرت ابوبکر صدیق نے غار کے راستے کو بند کر دیا۔ اب سانپ پریشان ہے، بے قرار ہے کہ حضور کا میں دیدار کیسے کروں۔ اب وہ سانپ ہر طرف جاتا ہے، ہر جگہ جاتا ہے، ہر راستے پہ جاتا ہے، لیکن جہاں جہاں پہنچا ہے سارے راستوں کو ٹکرایا۔ اب وہ صاحب اس مقام پہ پہنچا جہاں پہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا انگوٹھا یا ایڑی لگایا تھا۔ وہ صاحب جب وہاں پہنچا تو ہلکا سا ٹچ کیا، بوسہ دیا۔ اس کے دل میں تھا کہ وہ نرم لگے گا تو یہ ہٹا لیں گے، لیکن حضرت ابوبکر صدیق نے نہیں ہٹایا۔ کیوں نہیں ہٹایا؟ وجہ یہ تھی کہیں ایسا نہ ہو کہ مسجد اندر نبی کو نقصان پہنچا جائے، اس لیے حضرت ابوبکر صدیق نے نہیں ہٹایا۔ اب سانپ جب پریشان ہو گیا تو سانپ نے آخری میں ڈس لیا۔ اب سانپ کا ڈسنا بندہ جو ہے نا جگہ پہ بیٹھا نہیں دے گا، نہ جانے کیا ہو جائے گا۔ لیکن حضرت ابوبکر صدیق کو دیکھے کہ آپ بیٹھے رہے، زہر پڑتا رہا، سانپ ڈستا رہا، زہر پڑتا رہا، پورا جسم گرم ہو جاتا ہے، آنکھیں لال ہو جاتی ہیں اور آنسو کا قطرہ حضور کے چہرے پہ گرا۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ جب آنسو کا قطرہ گرا، حضور بیدار ہوئے، حضرت ابوبکر صدیق کے چہرے پہ دیکھا تو حضرت ابوبکر صدیق رو رہے ہیں، آنسو بہ رہا ہے۔ حضور نے پوچھا بتاؤ کیوں رو رہے، رونے کا سبب کیا ہے، وجہ کیا ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق کہتے ہیں اے اللہ کے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا لگتا ہے کسی سانپ نے کاٹا ہے۔ حضور نے سے جب یہ آپ نے بتائی تو حضور نے کہا کہ بتاؤ وہ جگہ کہاں ہے، کس جگہ پہ سانپ نے کاٹا؟ حضرت ابوبکر صدیق نے دکھایا، اس جگہ پہ دکھایا تو حضور نے اپنا لباس دہن نکالا اور جس مقام پہ سانپ نے کاٹا تھا آپ نے لگا دیا۔ یہ حضور کی لباس کی برکت۔ کہتے ہیں کہ اس ٹائم پہ ڈاکٹر کوئی نہیں آیا تھا، اس جگہ پہ حضور نے لباس دہن کو لگایا، تھوک مبارک کو لگایا، جیسے ہی لگایا زہر ختم ہو گیا۔ اب کفار مکہ جو حضور کے گھر کے باہر چاروں طرف سے ہمارے نبی کے گھر کو گھیر رکھا تھا، اس گھر کے اندر حضرت علی رضی اللہ عنہ آرام فرماتے، نماز فجر کا وقت ہوا تو حضرت علی جو ہے نماز کے لیے باہر آئے، اور نماز کے لیے جب باہر آئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ کفار مکہ یہاں پہ ہاتھ میں ننگے تلوار لے کر انتظار میں ہے قتل کے ارادے سے۔ لیکن رات جب گزر گئی، فجر کا وقت ہوا، اب حضرت علی رضی اللہ عنہ کو لوگوں نے جب دیکھا تو سارے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ نبی کے جگہ پہ حضرت علی کیسے آ گئے؟ اور حضرت علی کو دیکھنے کے بعد لوگوں نے طرح طرح کے سوال کیے، ایسے ایسے سوالات کیے کہ میں بول نہیں سکتا، آپ سن نہیں سکتے۔ کسی نے چادر گڑ بھی کہا، لوگوں نے پوچھا ہوتا ہے تمہارے نبی کہاں چلے گئے؟ تو حضرت علی نے بڑا پیارا جواب دیا، آپ نے یہ کہا کہ میں تو نبی کے ساتھ نبی کے کمرے میں موجود تھا، تم سارے باہر تھے، یہ بات تو تمہیں پتا ہونا چاہیے۔ جب آپ نے یہ بات کہی تو کفار مکہ پریشان ہو جاتے، کہتے ہیں کہ رات بھر کرے تھے ہم لوگ، پوری رات دروازے سے ہٹے نہیں گے، ہمارے نگاہیں دروازے کو لگی ہے، اور کیسے چلے گئے؟ اللہ اکبر۔ جب یہ سوالات ہونے لگے، اب کفار مکہ نبی کی تلاش میں لگے، پورے مکے کو چھان ڈالا، لیکن نبی نہیں ملے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات ہی میں ہجرت کر چکے تھے، غار کے اندر آرام فرماتے۔ وہ رات جو تھی نا سفر کا مہینہ تھا، 27ویں رات تھی، اور 27ویں رات میں آپ نے غار کے اندر تشریف لے کر آئے اور وہاں پہ 3 دن آپ نے بیان کیا، 28، 29، 30، اور 1 ربیع اول کو پھر آخری مدینہ منورہ